कभी ऐसा हुआ है कि तुमने दिल से दुआ मांगी हो, बार बार मांगी हो, मगर आसमान की तरफ से मुकम्मल खामोशी मिली हो? निवा जवाब, निवा अशार। अगर हक तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है, क्योंकि जब अल्लाह खामोश होता है वो बहुत बड़ा फैसला कर रहा होता है। अल्लाह जब चुप हो जाता है तो इंसान सबसे पहले ये समझता है कि शायद इसकी दुआ कबूल नहीं हुई, शायद इसकी आवाज़ सुनी नहीं गई, शायद वो तन्हा छोड़ दिया गया है। मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स होती है। अल्लाह की खामोशी इनकार नहीं होती, बल्कि वो मरहला होता है जहाँ फैसले तैयार हो रहे होते हैं। इंसान की जुबान सवालों से भरी होती है, मगर आसमान की तरफ से कोई जवाब नहीं आता, और यही वो लम्हा होता है जहाँ सब्र इंसान की पहचान बन जाता है। अल्लाह की खामोशी दरअसल इंसान के दिल को परखने का वक्त होता है, ये देखने का लम्हा कि बंदा अल्लाह पर भरोसा रखता है हालात पर। जब इंसान बार बार मांगता है और जवाब नहीं मिलता तो दिल में अजीब सी वीरानी आ जाती है। रातों को आँख खुलती है, आंसू बहते हैं, और दिल में ये ख्याल आता है कि अगर अल्लाह सब कुछ सुन रहा है तो फिर वो खामोश क्यों है। मगर अल्लाह की खामोशी में भी हिकमत होती है। वो बाज़ औकात इसलिए जवाब नहीं देता क्योंकि जो मांगा जा रहा है वो इंसान के हक में बेहतर नहीं होता, और बाज़ औकात इसलिए खामोश रहता है क्योंकि वो इससे कहीं बेहतर देने वाला होता है जिसका इंसान ने तसव्वुर भी नहीं किया होता। इंसान वक्त देखता है, अल्लाह अंजाम देखता है। इंसान हाल की तकलीफ देखता है, अल्लाह मुस्तकबिल की राहत देखता है। इसीलिए अल्लाह फौरन जवाब नहीं देता, क्योंकि वो जानता है कि अगर अभी दे दिया गया तो इंसान कमज़ोर पड़ जाएगा, गुरूर में आ जाएगा, इस नेमत की कदर नहीं करेगा। अल्लाह की खामोशी दरअसल इंसान को अंदर से मजबूत बनाने का अमल होती है। वो चाहता है कि बंदा पहले टूटे, झुके, रोए, गिरे, फिर उठे, ताकि जब अता हो तो बंदा शुक्रगुजार बने, नाशुक्रा नहीं हो। कई बार अल्लाह इसलिए खामोश होता है क्योंकि वो इंसान के गुनाहों को मिटाने का फैसला कर चुका होता है। आजमाइशें आती हैं, दिल भारी होता है, जिंदगी मुश्किल लगती है, मगर उन्हीं लम्हों में इंसान के गुनाह झड़ रहे होते हैं। अल्लाह अपने बंदे को पाक करना चाहता है, इसके दिल को साफ करना चाहता है, इसके अंदर की दुनिया को बदलना चाहता है। अगर हर दुआ फौरन कबूल हो जाए तो इंसान कभी अल्लाह के सामने झुके ही ना, कभी सजदे की लज्जत ना जाने, कभी आंसुओं की कीमत ना समझे। अल्लाह की खामोशी इस बात की अलामत भी होती है कि वो बंदे को खुद के करीब ला रहा है। जब सब दरवाजे बंद हो जाते हैं, जब इंसानों से उम्मीद टूट जाती है, जब हर सहारा खत्म हो जाता है, तब बंदा सिर्फ अल्लाह को पुकारता है। यही वो मकाम है जहाँ अल्लाह चाहता है कि बंदा पहुँचे, क्योंकि जब बंदा सिर्फ अल्लाह पर आ जाता है तो फिर अल्लाह इसके लिए काफ़ी हो जाता है। कुछ फैसले ऐसे होते हैं जो अल्लाह खामोशी में करता है। किसी को जिंदगी से निकाल देना, किसी रास्ते को बंद कर देना, किसी ख्वाहिश को पूरा ना करना, ये सब बज़ाहिर नुकसान लगते हैं, मगर हकीकत में ये हिफाजत होती है। अल्लाह बाज़ लोगों को इसलिए दूर कर देता है क्योंकि वो इंसान की रूह को जख्मी कर रहे होते हैं। अल्लाह बाज़ ख्वाबों को इसलिए तोड़ देता है क्योंकि वो इंसान को गलत रास्ते पर ले जा रहे होते हैं, और अल्लाह बाज़ दुआओं को इसलिए रोक लेता है क्योंकि वो इंसान को अल्लाह से दूर कर देती है। अल्लाह की खामोशी कभी कभी इंसान के ईमान का इम्तिहान होती है। ये देखा जाता है कि बंदा सिर्फ नेमत में अल्लाह को याद करता है, आतंगी में भी इसका नाम लेता है। ये वो वक्त होता है जब इबादत का वज़न बढ़ जाता है, क्योंकि बग़ैर किसी जवाब के अल्लाह को मानना, बग़ैर किसी निशानी के अल्लाह पर यकीन रखना, यही असल ईमान है। जब अल्लाह खामोश होता है तो वो इंसान के दिल में तब्दीलियाँ पैदा कर रहा होता है। गुरूर आजिज़ी में बदल रहा होता है, जिद सब्र में बदल रही होती है, शिकायत शुक्र में बदल रही होती है। बंदा जो कल तक सवाल कर रहा था वो आज खामोश होकर अल्लाह के फैसले का इंतज़ार कर रहा होता है, और यही वो मकाम है जहाँ अल्लाह के फैसले उतरते हैं। अल्लाह की खामोशी हमेशा हमेशा के लिए नहीं होती। ये एक वक्फा होता है, एक तैयारी का वक्त, एक इंतज़ार का मरहला, और जैसे रात के बाद सुबह आती है वैसे ही अल्लाह की खामोशी के बाद इसका फैसला जाहिर होता है। और जब वो फैसला आता है तो इंसान पीछे मुड़कर देखता है और समझ जाता है कि अगर वो दुआ इस वक्त कबूल हो जाती तो शायद वो नुकसान में होता, और अगर वो रास्ता खुला रहता तो शायद वो तबाह हो जाता। अल्लाह जब खामोश होता है तो वो इंसान के लिए वो लिख रहा होता है जो इसने खुद मांगा भी नहीं होता। वो ऐसी राहत, ऐसी हिदायत, ऐसा सुकून देने वाला होता है जो इंसान के तसव्वुर से बाहर होता है। मगर ये सब इसी बंदे को मिलता है जो अल्लाह की खामोशी में भी इस पर यकीन रखता है, जो शिकायत के बजाय सब्र को चुनता है, जो सवाल के बजाय भरोसा करता है। याद रखो, अल्लाह की खामोशी का मतलब ये नहीं कि अल्लाह ने तुम्हें छोड़ दिया है, बल्कि इसका मतलब ये है कि अल्लाह तुम्हें खुद से जोड़ रहा है। वो फैसला कर रहा है कि तुम्हें कहाँ रखना है, किससे बचाना है और किस मकाम तक ले जाना है।
اور جب وہ فیصلہ مکمل ہو جاتا ہے تو پھر اللہ کی رحمت بولتی ہے اور اس کی عطا انسان کو خاموش کر دیتی ہے، اور جب بندہ اللہ کی خاموشی میں بھی اس سے جڑا رہتا ہے تو یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں قرآن کی ایک گہری حقیقت سمجھ آتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرتے ہو حالانکہ وہی تمہارے لیے بہتر ہوتی ہے۔ انسان جس خاموشی کو سزا سمجھ رہا ہوتا ہے وہ دراصل رحمت کی تیاری ہوتی ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ اگر وہ ابھی بول پڑا، اگر ابھی فیصلہ ظاہر کر دیا تو انسان اس کی گہرائی کو سمجھ ہی نہیں پائے گا۔ نبی کریم نے فرمایا کہ اللہ بندے کی دعا تو فوراً قبول فرما لیتا ہے، اسے کسی آنے والی مصیبت سے بچا لیتا ہے، اس دعا کو آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیتا ہے۔ بندہ صرف ایک پہلو دیکھتا ہے مگر اللہ تینوں جہانوں کو سامنے رکھ کر فیصلہ کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کبھی کبھی دنیا میں خاموشی ہوتی ہے مگر آسمانوں میں بندے کا نام لیا جا رہا ہوتا ہے۔ اللہ کی خاموشی اس بات کی بھی علامت ہوتی ہے کہ وہ بندے کو خود سوچنے کا موقع دے رہا ہوتا ہے۔ انسان جب ہر چیز آسانی سے پا لیتا ہے تو وہ کبھی اپنے اندر نہیں جھانکتا، کبھی اپنی اصلاح نہیں کرتا، مگر جب دعا لٹک جاتی ہے، جب راستہ بند ہو جاتا ہے، تب انسان اپنے اعمال، اپنے تعلقات، اپنے دل کی حالت پر غور کرتا ہے۔ یہی غور انسان کو اللہ کے قریب لے جاتا ہے۔ قرآن میں ایک اور جگہ اللہ فرماتا ہے، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یہ ساتھ نظر نہیں آتا، محسوس ہوتا ہے۔ یہ وہ ساتھ ہے جو خاموشی میں بھی دل کو تھامے رکھتا ہے، آنکھوں کو گرنے نہیں دیتا اور انسان کو ٹوٹ کر بکھرنے سے بچا لیتا ہے۔ اللہ خاموش ہو کر بھی بندے کے ساتھ ہوتا ہے، بس فرق یہ ہوتا ہے کہ اس وقت اللہ بول نہیں رہا ہوتا بلکہ سن رہا ہوتا ہے۔ کئی بار اللہ اس لیے خاموش ہوتا ہے کیونکہ وہ بندے کی دعا کو قبول کرنے سے پہلے اس کے درجے بلند کرنا چاہتا ہے۔ آزمائش بڑھتی ہے، صبر آزمایا جاتا ہے، مگر اسی دوران بندے کا مقام اللہ کے نزدیک اونچا ہو رہا ہوتا ہے۔ بندہ زمین پر رو رہا ہوتا ہے اور اس کا نام آسمان پر فخر سے لیا جا رہا ہوتا ہے۔ جب اللہ خاموش ہوتا ہے تو وہ بندے کو یہ سکھا رہا ہوتا ہے کہ ہر سوال کا جواب لفظوں میں نہیں ہوتا، کچھ جواب وقت دیتا ہے، کچھ جواب حالات دیتے ہیں، اور کچھ جواب انسان کو بعد میں سمجھ آتے ہیں جب وہ پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ واقعی اگر اس دن اللہ بول پڑتا تو شاید آج میں یہاں نہ ہوتا۔ اسی لیے اللہ کی خاموشی سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ یہ وہ مرحلہ ہوتا ہے جہاں تقدیریں لکھی جا رہی ہوتی ہیں، راستے بدل رہے ہوتے ہیں اور وہ فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں جو انسان کی پوری زندگی کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ اللہ کی خاموشی اندھیرا نہیں ہوتی، یہ فجر سے پہلے کی گہری رات ہوتی ہے۔ اور جب آخرکار اللہ بولتا ہے، جب فیصلہ ظاہر ہوتا ہے تو انسان کا دل خود بخود کہہ اٹھتا ہے کہ اللہ، تیرا شکر ہے کہ تو اس وقت خاموش رہا، کیونکہ اگر تو اس دن میری سنی ہوتی تو شاید آج میں یہ سکون نہ دیکھ پاتا۔ اور آخر میں بس اتنا یاد رکھو کہ اگر آج بھی تمہاری دعا کا جواب خاموشی ہے تو اس خاموشی سے ڈرو مت۔ اللہ کی خاموشی کبھی بے خبری نہیں ہوتی، یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ وہ تمہیں معمولی چیز سے بچا کر کسی بڑی حقیقت کی طرف لے جا رہا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ تم کتنا برداشت کر سکتے ہو، کہاں ٹوٹ سکتے ہو اور کہاں سنبھل سکتے ہو۔ اسی لیے وہ وہی فیصلہ کرتا ہے جو تم نہیں دیکھ پا رہے ہوتے۔ تم جن راتوں میں روئے ہو، جن لمحوں میں خود کو اکیلا محسوس کیا ہے، جن سوالوں کے جواب نہیں ملے، وہ سب لمحے اللہ کے علم میں ہیں۔ وہ تمہاری ایک ایک سسکی کو جانتا ہے، ایک ایک آنسو کو گنتا ہے اور ایک ایک صبر کو محفوظ کر رہا ہے۔ اگر وہ آج خاموش ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کل بھی خاموش رہے گا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمہیں اس دن کے لیے تیار کر رہا ہے جب تم اس کے فیصلے کو برداشت کر سکو، بلکہ وہ دیتا ہے جو تمہیں بچا لے۔ تم جس چیز کو تاخیر سمجھ رہے ہو وہ دراصل حفاظت ہوتی ہے، تم جس خاموشی کو سزا سمجھ رہے ہو وہ دراصل تربیت ہوتی ہے، اور تم جس انتظار سے گھبرا رہے ہو وہی انتظار تمہیں وہ بنا رہا ہے جو تم بننے والے ہو۔ ایک دن تم پیچھے مڑ کر دیکھو گے اور سمجھ جاؤ گے کہ اگر اس دن اللہ بول پڑتا، اگر اس دن دعا فوراً قبول ہو جاتی تو شاید تم آج یہاں نہ ہوتے، شاید تم کمزور ہوتے، شاید تم ناشکرے ہوتے، شاید تم اللہ سے دور ہو جاتے، مگر اللہ نے خاموش رہ کر تمہیں خود کے قریب کر لیا۔ اسی لیے اگر آج تمہارے دل میں بوجھ ہے، اگر سوال ہیں، اگر آنکھیں نم ہیں، تو اللہ پر یقین رکھو، وہ تمہیں دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے اور تمہاری خاموش دعاؤں کو بھی رد نہیں کر رہا۔ وہ اس لمحے کا انتظار کر رہا ہے جب اس کا فیصلہ تمہارے حق میں مکمل ہو جائے، اور جب وہ فیصلہ آئے گا تو تمہیں کسی وضاحت کی ضرورت نہیں ہوگی، تمہارا دل خود گواہی دے گا کہ جو ہوا وہ بہتر تھا، جو نہیں ہوا وہ بھی بہتر تھا، اور جو خاموشی ملی وہ سب سے بڑی نعمت تھی۔ اللہ ہمیں اپنی خاموشی کو سمجھنے والا دل، صبر کرنے والی روح
اور اس کے فیصلوں پر مکمل یقین عطا فرمائے۔